बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मौत सबके लिए आती है, लेकिन क्या सबकी मौत एक जैसी होती है? बिल्कुल नहीं। याद है मैंने आपसे तज़किरा किया था मोमिन और काफिर की मौत के बीच में। आज मैं आपसे एक काफिर की मौत और उसको कुरान ने किस अंदाज में पेश किया है उसके बारे में कुछ बातें शेयर करूंगा, और आखिर में एक बहुत स्पेसिफिक एग्जाम्पल या जिसको उन कुरानी आयत में तंबीह की गई उसके बारे में हम कुछ बात करेंगे, और वो कोई और नहीं जिसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत का फिरौन कहा था उसके बारे में, ताकि आप जान सकें कि वो कौन सी खसलतें हैं, वो कौन से ट्रेट्स हैं जो किसी इंसान को इस तकलीफ दे मौत की तरफ ले जाते हैं, जिससे ज्यादा तकलीफ दे शायद दुनिया में कुछ और न हो। तो आइए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कल्ला इज़ा बलगतित तराक़िय वक़ील मन राक़ वज़न्न अन्नहुल फ़िराक़ वल्तफ़्फ़तिस साक़ु बिस्साक़ इला रब्बिक यौमइज़िनिल मसाक़ फला सद्दक़ वला सल्ला वलाकिन कज़्ज़ब वतवल्ला सुम्मा ज़हब इला अहलिही यतमत्ता औला लक फ़औला सुम्मा औला लक फ़औला। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अजीज दोस्तों, ये आयतें हैं सूरतुल क़यामा की, जिसमें सबसे पहले अल्लाह ताला डिनाई कर रहे हैं किसी चीज को, और वो क्या है? कल्ला इज़ा बलगतित तराक़ी, नहीं, और जबकि रूह पहुंच जाती है हंसली की हड्डी तक। ये किसको कहा जा रहा है? इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह ये फरमाते हैं कि ये उन लोगों को कहा जा रहा है जो सोचते थे कि मौत के बाद कोई जिंदगी नहीं है, मौत के बाद हिसाब किताब के लिए नहीं उठना है, अल्लाह के पास वापस नहीं जाना है। अल्लाह ताला इस सोच के लिए कह रहे हैं कि नहीं, तुम बिल्कुल गलत हो, और फिर मंजर कशी अल्लाह ताला की तरफ से होती है। इज़ा बलगतित तराक़ी, यानी जब रूह हंसली की हड्डी तक पहुंच जाए। हंसली क्या होती है? ये हमारे गले के थोड़ा सा नीचे और सीने के थोड़ा सा ऊपर की जगह को कहते हैं। रूह जिस्म से निकल रही होती है, ऊपर की तरफ बढ़ रही होती है और गले के पास पहुंचती है, और ऐसे शख्स के लिए जो आखिरत के दिन का इनकार करता है, ये रूह का खींचा जाना बहुत ही ज्यादा दर्दनाक होता है, बहुत ही ज्यादा पेनफुल होता है, और मौत का फरिश्ता बहुत जोर से उसको निकाल रहा होता है। ये पॉइंट ऑफ नो रिटर्न होता है, जहाँ से वापसी की कोई उम्मीद नहीं रहती, और हर किसी को ये पता चल जाता है कि अब उसके आखिरी लम्हात आ चुके हैं। ना कोई डॉक्टर, ना कोई दवा, ना कोई टेक्नोलॉजी, ना कोई झाड़ फूंक, ना कोई दुआ, अब कुछ कबूल नहीं है, यहाँ तक कि तौबा भी। इसके आगे वक़ील मन राक़, और आसपास के लोग पूछते हैं कि अब इसे कौन शिफा दे सकता है, इसे कौन सही कर सकता है। इसको तसव्वुर में देखिए कि एक शख्स मर रहा है, उसकी सांस ऊपर की तरफ खिंच रही है, सांस रुक रही है, बहुत ज्यादा दर्द में है, एक्सट्रीम पेन हो रहा है, और आसपास के लोग पुकार रहे हैं, अरे डॉक्टर कहाँ है, कौन अब इसको क्योर कर सकता है? इब्न अब्बास, क़तादा वगैरह सब ने इसको ऐसे ही समझाया है। ना कोई राक़ी है, ना कोई डॉक्टर है, ना कोई हीलर है, ना कोई शिफा है। क्यों? क्योंकि अब अल्लाह का फैसला आ गया है, वो वक्त आ गया है जिसे कोई भी टाल नहीं सकता, वो चीज आ गई है जिससे कोई भी बचा नहीं सकता, स्पेशली उसके लिए जिसने अल्लाह को सारी जिंदगी झुटलाया है, आखिरत के दिन का सारी जिंदगी इनकार किया है, जिंदगी भर अल्लाह को छोड़ा, ना ही उसका जहन इबादतों की तरफ गया, और गुरूर इतना कि अपने आप से आगे कुछ समझना नहीं। अब अल्लाह उसको छोड़ रहे हैं। इसके आगे वज़न्न अन्नहुल फ़िराक़, और उसे ये पता चल जाता है कि अब चल चलाव का वक्त आ गया है, फेयरवेल का, अलविदाया का, इस दुनिया से परमानेंटली जाने का। किस दुनिया से जिसे उसने पूजा, किस दौलत से जो उसकी इलाह बनी हुई थी, उस पोजीशन से जिसकी वजह से उसमें गुरूर था, उस पावर से जिसको उसने सब कुछ समझा था, उस फैमिली से जिन्हें अल्लाह से ज्यादा प्यार किया था, और जब सब कुछ छूट गया तो बचा क्या? सिर्फ आमाल, और इनकारी के पास, उस काफिर के पास क्या अमल? कोई भी नहीं, सिवाय इसके कि वो जिंदगी भर इनकार करता रहा, झुटलाता रहा, गुनाह करता रहा, और अपनी अना में मगरूर रहा। ये लेकर अब उसे अल्लाह के पास जाना है। आगे वल्तफ़्फ़तिस साक़ु बिस्साक़, ये एक और हैरत अंगेज और बहुत दर्दनाक मंजर कशी है कि जब एक पैर दूसरे पैर से
جڑ رہا ہوتا ہے۔ ابن عباس کہتے ہیں کہ یہ ہے دنیا کا آخری دن اور آخرت کا پہلا دن، دونوں کے میٹ ہونے کا دن، دونوں ایک دوسرے سے میٹ ہو رہے ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ اس خدا کے انکاری کے لیے دنیا کی آزمائشیں، دنیا کی تکالیف ختم نہیں ہوئیں، البتہ آخرت کی اور نیکسٹ ورلڈ کی تکالیف اور آزمائشیں اور سختیاں شروع ہو گئی ہیں۔ ساق بالساق ایک مفہوم یہ بھی آتا ہے کہ سختیوں پہ سختیاں، مشکلات پہ مشکلات، ایسا ایک بہت مشہور مفسر اکرمہ کا بھی کہنا تھا۔ وہ پیر جو اسے لے کر بہت ہی غرور سے چلا کرتے تھے، آج وہ اس کا ساتھ چھوڑ رہے ہیں، اور اس کافل کے لیے ایک ڈبل ٹیرر کی سی کیفیت ہے۔ دنیا کی سائیڈ پہ حد سے زیادہ تکلیف اور درد، بہت زیادہ افسوس اور ہر چیز کے لٹ جانے کا غم، اور آخرت کی سائیڈ پہ عذاب، فرشتوں کا تکلیفیں دینا اور قبر کا ٹارچر، دونوں اوور لیپ ہو رہی ہیں، یعنی کوئی بھی سکون نہیں ہے۔ اِلیٰ رَبِّکَ یَوْمَئِذٍ الْمَسَاقُ، تو تیرے رب کی طرف اس دن جانا پڑے گا۔ اس میں آپ کے رب یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے رب، جو قریش کے سرداروں کو بلایا کرتے تھے اور وہ سرداران اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑایا کرتے تھے، اور اب زبردستی اسی رب کی طرف جانا پڑ رہا ہے، کی طرف اللہ کا رسول انہیں بلا رہا تھا ساری زندگی، اور یہ جانا خود سے نہیں ہے، یہ جانا زبردستی ہے، بلکہ دھکے دے کے، جس طرح کسی چوپائے کو ایک طرف ہانکا جاتا ہے، اس کے پاس چوائس نہیں ہوتی کہ بس اسے ہانکا جاتا ہے، ایک ڈائریکشن میں زبردستی کی جاتی ہے، ایک ڈیسٹینیشن کی طرف، نہ اس کی کوئی ول ہے اور نہ اس کا کوئی کنٹرول ہے، اسے زبردستی دھکا دیا جا رہا ہے، کس کی طرف؟ اللہ کی طرف، اسے اچھا لگے یا نہ لگے۔ ابن کثیر کہتے ہیں کہ وہ آخری لمحات ہیں، ہر کسی کو اللہ کی طرف جانا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ نے آگے ایک اسپیسیفک اگزامپل سے سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ وہ کون سے اعمال ہیں جو انسان کو اس دردناک موت کی طرف لے کے جاتے ہیں۔ فلا صدق ولا صلی، مگر اس نے نہ مانا اور نہ نماز پڑھی، ولیکن کذب وتولی، بلکہ جھٹلایا اور پلٹ گیا، ثم ذهب الى اہلہ یتمطى، یعنی پھر اکڑتا ہوا اپنے گھر والوں کی طرف چل دیا۔ اولا لک فاولا ثم اولا لک فاولا، یہ روش تیری ہی لیے سزاوار ہے اور تجھی کو زیب دیتی ہے، اور ہاں بالکل یہ روش تیرے ہی لیے سزاوار ہے اور تجھی کو زیب دیتی ہے۔ زیادہ تر مفسرین ان آیات کو ابو جہل کے بارے میں بتاتے ہیں، اور تاریخی روایات سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو جہل کے کپڑے پکڑ کر کہا تھا، اولا لک فاولا ثم اولا لک فاولا، یعنی کہ اس طرح کا اکڑنا تجھے ہی زیب دیتا ہے، اور بالکل اس طرح کا اکڑنا تجھے ہی زیب دیتا ہے۔ اور اس پر ابو جہل کا وہ غرور سے بھرا رسپانس، کیا تم مجھے ڈراتے ہو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم؟ قسم خدا کی، نہ تم اور نہ تمہارا رب میرا کچھ بگاڑ سکتے ہیں۔ میں مکہ کے دو پہاڑوں کے درمیان سب سے زیادہ باعزت اور سب سے زیادہ اسٹرانگ آدمی ہوں۔ اسی پہ اللہ تعالیٰ نے اولا لک فاولا ثم اولا لک فاولا کو نازل کیا۔ تو عزیز ساتھیوں، وہ 5 کون سی خصلتیں ہیں جو اتنی پینفل اور دردناک موت کی طرف آدمی کو لے جاتی ہیں؟ ابو جہل کے کیریکٹر سے آئیے اسے اخذ کرتے ہیں۔ پہلی ٹریٹ لا صدقہ، کہ اس نے نہیں مانا، تصدیق نہیں کی، یہ جانتے بوجھتے کہ حق کیا ہے، سچ کیا ہے، اس کے باوجود کہ اسے بہت سارے معجزے دکھائے گئے، اس کے باوجود کہ اس نے قرآن خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے سنا، پھر بھی اس نے نہیں مانا۔ دوسرا ٹریٹ لا صلی، یعنی وہ اللہ سے کسی طرح کا کنیکشن نہیں رکھتا تھا، نہ ہی اسے ہیوملٹی تھی، تواضع تھا اپنے خالق کی طرف، اور وہ جھکنے سے انکاری تھا اللہ کی طرف۔ تیسرا ٹریٹ کذبہ، یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جھٹلانا۔ اس نے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک دفعہ جھوٹا بھی کہہ دیا۔ قرآن کے بارے میں اس کا کہنا تھا کہ یہ گڑھا ہوا کلام ہے، تو اس طرح اس نے نہ صرف یہ کہ ماننے سے انکار کر دیا، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کے اگینسٹ کھڑا ہو گیا، اور یہ کذبہ کا ٹریٹ اس کے اندر پایا جاتا تھا۔ چوتھا ٹریٹ تولا کا ہے، یعنی جب حق اس کے پاس آتا تو وہ اس سے دور چلا جاتا، جب ہدایت اس کو ملتی تو وہ اسے ریجیکٹ کر دیتا۔ اس نے اللہ کی طرف اپنی پیٹھ کر لی تھی۔ اور پانچواں ٹریٹ یہ تمطع، یعنی وہ بہت اکڑ کے چلا کرتا تھا، بہت ہی زیادہ ایروگنٹ، بہت ہی زیادہ غرور میں۔ مفسرین نے اس کے علاوہ کچھ دوسرے ٹریٹس بھی اس کے بارے میں بتائے ہیں، کچھ دوسری خصلتیں بھی اس کے بارے میں بتائی ہیں، جن میں سے ایک یہ کہ وہ اہل ایمان کو بہت زیادہ ستایا کرتا تھا، تکلیفیں دیا کرتا تھا، ٹارچر کرتا تھا۔ یہ اس کا
छठा ट्रेट था। उसका 7वां ट्रेट कि वो अल्लाह को चैलेंज कर रहा था, ए मोहम्मद आप या आपका रब मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। तो एक तरफ तो वो हक को नहीं मानता था और झुठलाता था, बल्कि हक के अगेंस्ट खड़े होके वो अल्लाह को भी चैलेंज करता था। और उसका रिजल्ट क्या हुआ? उसकी एक बहुत दर्दनाक मौत बदर के मैदान में, जिसे जख्मी किया 2 नौजवानों ने और जिसका गला काटा उसने, जिसे अबू जहल छोटा समझता था और गुलाम समझता था। और फिर उस दर्दनाक मौत के बाद उसकी डेड बॉडी को खींच के गड्ढे में डम कर दिया गया दूसरे अल्लाह के दुश्मनों के साथ। ये वही है जो कहा करता था कि मक्का के 2 पहाड़ों के दरमियान सबसे ज्यादा बाइज्जत अगर कोई है तो वो मैं हूँ। उसकी डेथ कैसे आई? ह्यूमिलिएटेड, शिकस्त खुर्दा, तकलीफ दे, और अभी तो उसकी बाकी सजाएं मुंतजिर हैं आखिरत के दिन। तो अजीज साथियों, आज मैंने आपसे जो बातें शेयर की हैं अपने आप का जरूर जायजा लीजिएगा और वो खसलतें अगर आपके अंदर हैं तो उससे फौरन बाहर आइए, नहीं तो आपकी मौत भी जब आएगी तो उतनी ही ज्यादा तकलीफ दे, उतनी ही ज्यादा टॉर्चर वाली और उतनी ही ज्यादा दर्दनाक होगी। क्योंकि जब रूह गले की हड्डी तक पहुंच जाएगी तो सब कुछ खत्म हो जाएगा। अजीज साथियों, ये तो थी अबू जहल की वो खसलतें कुरान के सूरतुल क़यामा के पस मंजर में। मैंने इसके अलावा हजरत उमर के आखिरी औकात पे भी एक वीडियो बनाई है, आप उसे भी चेक कर सकते हैं। और इस दुआ के साथ मुझे इजाजत दीजिए कि अल्लाह ताला हम सबको इन खसलतों से दूर करके वैसी खसलतें अता फरमाए जिसमें मौत बहुत पुरसुकून आती हो। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।